सरखेज खिता था, जहाँ एक अजीम बादशाह अपनी महबूब मलिका के साथ हुकूमत करता था। उनकी खुशियों का अरूज तब आया जब उनके यहाँ एक बेटा पैदा हुआ, एक खूबसूरत बच्चा जिसका नाम रखा गया रोशन, यानी रोशनी का शहजादा। लेकिन जिस दिन बच्चे को महल की फसील पर लोगों को दिखाया गया, एक दरवेश वहां से गुजरा और पेशगोई की, ये रोशनी की तरह चमकेगा मगर उसकी परछाई दुख भरी होंगी। बादशाह ने इस बात को हंसी में उड़ा दिया। रोशन एक खूबसूरत, होशियार और माहिर शहजादा बनकर जवान हुआ, घुड़सवारी, तीरंदाजी और बागबानी में निपुण। लेकिन जब मल्लिका बीमार होकर दुनिया से रुखसत हुई, शहजादे की दुनिया अंधेर हो गई। वो खामोश हो गया, जैसे जिंदगी की रोशनी बुझ गई हो। एक खस्ता हाल दरवेश महल के दरवाजे पर एक तोहफा लाया, एक काला घोड़ा, एक दुबला पतला वैशी आंखों वाला घोड़ा जिसकी पेशानी पर चांद जैसा सफेद निशान था। यह घोड़ा, दरवेश बोला, इस लड़के को वहां ले जाएगा जहां कोई इंसान नहीं जा सकता। बादशाह ने घोड़ा शहजादे को दे दिया। रोशन ने घोड़े को नूरान नाम दिया। दोनों के दरमियान एक अनोखा रिश्ता बन गया। घोड़ा न सिर्फ इंसानों की बात समझता था, बल्कि कभी कभी आहिस्ता से जवाब भी देता। वक़्त गुजरता गया। दरबारियों के इसरार पर बादशाह ने नई शादी कर ली। नई मल्लिका खूबसूरत तो थी, मगर उसके दिल में हसद का जहर था। वो रोशन की मकबूलियत और बादशाह के प्यार से जलने लगी। उसे ख़त्म करना होगा, वो अपने दिल में बोली। मगर नूरान उसकी साजिशों को समझ गया। वो रोशन से कहता, होशियार रहो, वो छुपकर वार करेगी। पहली साजिश एक खाई थी जो अस्तबल के पास खोदी गई, मगर रोशन ने उस दिन वो रास्ता ही न लिया। फिर जहर आलूदा मिठाइयाँ भेजी गईं, जिन्हें नूरान ने गिरा दिया। आखिरकार मल्लिका ने एक चाल चली। उसने बीमारी का बहाना किया और शाही तबीब से कहलवाया कि उसे 3 दिन तक काले घोड़े का गोश्त खाना होगा। बादशाह तजबज में था, बीवी का इलाज या बेटे का प्यारा घोड़ा। आखिरकार दिल पर पत्थर रखकर उसने कत्ल का हुक्म दे दिया। असरात, नूरान ने रोशन को खबर दी, कल मुझे मार दिया जाएगा, मगर एक मौका है। दवें घंटी पर आ जाना, एक आखिरी सवारी मांगना। अगले दिन अस्तबल में झल्लात तैयार थे। रोशन ने इल्तिजा की, मुझे एक आखिरी सवारी करने दो। दिल नरम पड़ गए। घोड़ा झन के आ गया। रोशन सवार हुआ और फिर काला बछड़ा उड़ गया। महल की छतों, खजूरों के झुंड, दरियाओं के ऊपर से वह गुजरे। बादशाह सदमे में खड़ा देखता रहा, जैसे बेटा कोई चमकता सितारा बनकर आसमान में खो गया। वो पहाड़ों, मैदानों को उबूर करते हुए एक सुनहरी सल्तनत में उतरे, गुरुब नूरिस्तान का देश। अब मुझे जाना होगा, काला बछड़ा बोला, लेकिन इन बालों को रख लो, उन्हें जलाकर मुझे बुला लेना। रोशन ने शाही लिबास एक पुरानी झोंपड़ी में छिपा दिया और पहाड़ों के रास्ते उतरकर एक वीरान सड़क पर आया। अब वो न कोई शहजादा लगता था, न किसी सल्तनत का वारिस, बस एक खामोश, मामूली सा नौजवान। वो गुरुब नूरिस्तान के शहर में दाखिल हुआ, जहाँ बाजार खुशबुओं, मसालों और कालीनों से भरे थे। आखिरकार वह शाही महल के बाहर मौजूद बाग के दरवाजे पर पहुंचा, जहां एक बूढ़ा माली काम कर रहा था। मुझे काम चाहिए, रोशन ने धीमे लहजे में कहा। माली ने उसे ऊपर से नीचे तक देखा। मामूली कपड़े, पाँव में धूल। क्या तुम्हें फूलों से लगाव है? जी, बचपन से। चंद दिनों में रोशन ने साबित कर दिया कि वो सिर्फ माली नहीं, बल्कि फितरत का शायर है। वो फूलों को इस तरतीब से लगाता कि हर रंग दूसरे से बातें करने लगता, हर बेल किसी नज्म का मिसरा बन जाती। एक दोपहर जब सूरज दोपहर की हिद्दत से आसमान पर चमक रहा था, महल की सबसे छोटी शहजादी लालसाज ने महल की खिड़की से नीचे झांका। बाग कुछ बदला बदला सा लग रहा था। गुलाब, नरगिस और जाफरानी फूलों ने मिलकर एक खूबसूरत मंजर बना दिया था, जैसे ज़मीन ने खुद को किसी शहजादी की चादर में लपेट लिया हो। शहजादी महल की सीढ़ियाँ उतरती हुई बाग में आई। पुरानी रोशों पर नंगे पैर चलती हुई वो फूलों के बीच उस नौजवान के पास पहुंची, जो ज़मीन पर झुका नरगिस की बेल को सहारा दे रहा था। यह सब तुमने किया है? रोशन ने नज़रें उठाईं। उसकी आंखें धीमी रोशनी से चमक रही थीं। जी मोहतरमा, फूलों को नरमी चाहिए, जैसे अल्फाज को। लालसाज कुछ लम्हे खामोश रही, फिर मुस्कुराई। तुम माली हो या शायर? मैं दोनों नहीं, सिर्फ एक मुसाफिर हूँ। वो लम्हा मुख्तसर था, मगर इसमें कुछ ऐसा था जो वक्त से आज़ाद था। शहजादी कुछ कहे बगैर वापस पलट गई।
مگر اس کے دل میں مالی کی آنکھوں کا عکس رہ گیا۔ بادشاہ نے اپنی بیٹیوں کے شوہر منتخب کرنے کا وقت طے کیا۔ ہر شہزادی نے اپنا سیب منتخب مرد کو دینا تھا۔ دو بڑی بہنوں نے وزیراجادوں کو چن لیا۔ لالساج نے صرف روشن کو تلاش کیا۔ جب وہ نہ دکھائی دیا، بادشاہ نے حکم دیا کہ ہر نوجوان کو دربار میں لایا جائے۔ روشن آیا۔ دربار ہنسنے لگا، مگر لالساج نے اپنا سیب سیدھا اسی کو دے دیا۔ دربار خاموش۔ بادشاہ غصے سے کانپ اٹھا۔ اسے محل سے نکال دو، مگر شہزادی نے سر جھکا کر مالی کا ہاتھ تھام لیا۔ انہوں نے شاہی باغ کے ایک کنارے گلاب اور چمیلی کی باڑھوں سے ذرا پیچھے ایک چھوٹی سی جھونپڑی میں زندگی گزارنا شروع کی۔ وہ جھونپڑی مٹی اور لکڑی سے بنی تھی، جس کی چھت گھاس سے ڈھکی ہوئی تھی۔ اندر ایک بستر تھا جو نرم پتوں سے بنایا گیا تھا، اور کونے میں مٹی کا چھوٹا سا چراغ جلتا رہتا۔ صبح میں لالساز اپنے ہاتھوں سے دودھ گرم کرتی اور روشن پھولوں کو پانی دیتا۔ شام کو دونوں بیٹھ کر تاروں کے نیچے کھانا کھاتے۔ دنیا سے دور وہ مختصر سی جگہ ان کا چھوٹا سا جہاں بن گئی تھی، سادہ، خاموش، مگر محبت سے بھرپور۔ ایک رات جب چاندنی اپنے جوبن پر تھی، روشن چپکے سے جھونپڑی سے نکلا اور کالے گھوڑے کو آواز دی۔ جب وہ آسمان میں بلند ہوا تو شہزادی لالساج نے اسے کھڑکی سے دیکھ لیا۔ اگلی صبح اس نے روشن سے پوچھا، تم کون ہو اور یہ گھوڑا؟ روشن نے سر جھکا کر سچ بیان کر دیا۔ کالا گھوڑا محل سے فرار اور اپنی اصل شناخت۔ لالساج مسکرائی۔ میں نے تمہیں تب چنا جب تم مالی تھے، نہ کہ کسی سلطنت کے وارث۔ چند دنوں بعد نورستان کا بادشاہ سخت بیمار پڑ گیا۔ شاہی طبیب نے کہا، صرف نایاب سفید ہرن کے گوشت کا شربہ ہی شفا دے سکتا ہے۔ وزیراجادے شکار کے لیے نکلے۔ لالساج نے خاموشی سے روشن سے کہا، اب وقت ہے تم بھی جاؤ، مگر ایک شہزادے کی طرح نہیں، اپنی اصل عظمت کے ساتھ۔ روشن نے کالے گھوڑے کو بلایا۔ ایک سنہری وادی میں وہ شکار کو نکلا۔ کنات لگائی، ہرنوں کو راگ سے بلایا۔ سفید ہرن آیا اور روشن نے اسے احترام سے شکار کیا۔ شربا محل پہنچا تو بادشاہ کو حیرت انگیز سکون ملا۔ یہ کس نے لایا؟ شاہی باغ کے اس مالی نے جسے شہزادی چاہتی تھی۔ اسی وقت دروازے کھولے۔ روشن نے اپنی اصل شناخت بتائی، میں ہوں روشن، مشرقی نورستان کا شہزادہ اور آپ کی بیٹی کا شوہر۔ بادشاہ نے سر جھکا دیا اور اپنی بیٹی و داماد کو محل میں خوشامدید کہا۔ چند ماہ گزر گئے۔ روشن اور لالساج محل میں سکون سے رہنے لگے، مگر وقت کے ساتھ روشن کی آنکھوں میں ایک اداسی چھا گئی۔ وہ چپ چاپ باغ میں بیٹھا رہتا اور کم بولتا۔ ایک شام جب چاندنی پورے جوبن پر تھی، لالساج نے آہستہ سے پوچھا، روشن، تم اداس کیوں ہو؟ روشن نے مسکرا کر جواب دیا، اپنے والد کی یاد آتی ہے، وہ اب بھی میرے لوٹنے کا انتظار کرتے ہوں گے۔ لالساج نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما، تو چلو ان سے ملنے۔ اگلی صبح وہ دونوں کالے گھوڑے پر سوار ہوئے اور مشرقی سلطنت کی طرف روانہ ہو گئے۔ روشن کے والد، جو برسوں سے بیٹے کے فراق میں گمژدہ تھے، روز محل کی چھت پر جا کر آسمان کو تکتے۔ جب انہوں نے کالے گھوڑے کو اترتے دیکھا، آنکھوں میں آنسو بہہ نکلے۔ محل کے باغ میں کالے گھوڑے نے نرمی سے قدم رکھے اور روشن نیچے اترا۔ بادشاہ نے آگے بڑھ کر بیٹے کو گلے لگا لیا۔ ایک طویل انتظار کے بعد دل بھر آیا۔ لالساج نے ادب سے جھک کر سلام کیا۔ بادشاہ نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، تم صرف میری بہو نہیں، میری بیٹی ہو۔ محل خوشیوں سے گونج اٹھا اور کئی دن جشن منایا گیا۔ محبت، وفا اور بچھڑوں کے ملن کا جشن۔